अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बिला अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लास्ट टाइम जिन चीज़ों को डिस्कस कर रहे थे, उसको हम आगे मूव ऑन करेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेवलेशन का जो टाइम था, उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेवलेशन से पहले का टाइम था जो, उसमें मक्का का जो मुआशरा था वो मुकम्मल तौर पर जाहिलियत के अंधेरों में डूबा हुआ था। और हम सब जानते हैं और हमने ये डिस्कस भी किया है अर्लियर सेशंस में कि सूद, जुआ, ज़ना, शराब नोशी और बेहयाई आम थी। कमज़ोरों के हुकूक पामाल किए जाते थे और बुत परस्ती और शिर्क ये सब आम हो चुका हुआ था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये वो कहते हैं ना कि जब दुनिया में हद से ज़्यादा ज़ुल्म बढ़ जाता है तो फिर उसके इख्तिताम का वक़्त आ जाता है। तो इस केस में भी इसी तरीके से हुआ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ज़माने में बेचैन से रहते थे और उन्हें समझ नहीं आता था कि ये बेचैनी किस चीज़ की है और ये सारी चीज़ें अपने माशरे में देखकर वो बड़ा परेशान होते थे और अपने अंदर एक बेचैनी सी महसूस करते थे, जिसका सबब और सरचश्मा हमें मालूम है कि वो रेवोल्यूशन से पहले का जो भी टाइम था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में कभी भूल कर भी ये ख्याल नहीं आता था कि अल्लाह ताला वही और रिसालत से आपको सरफराज फरमाने वाले हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कुरान पाक में, सूरह शूरा में, और इस तरह हमने अपने हुक्म से तुम्हारी तरफ रूहुल कुद्दुस के ज़रिए कुरान भेजा है। तुम ना तो किताब को जानते थे और ना ईमान को, लेकिन हमने इसको नूर बनाया है कि इससे हम अपने बंदों में जिसको चाहते हैं हिदायत करते हैं, और बेशक ए मोहम्मद तुम सीधा रास्ता दिखाते हो। इसी तरह एक और जगह पे अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तुम्हें उम्मीद ना थी कि तुम पर किताब नाज़िल की जाएगी, मगर तुम्हारे परवरदिगार की मेहरबानी से नाज़िल हुई, तो तुम हरगिज़ काफ़िरों के मददगार ना होना। अल्लाह ताला की ख़ास हिकमत व तरबियत थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशो-नुमा बहैसियत उम्मी के हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना पढ़ सकते थे और ना लिख सकते थे। इस तरह इस्लाम के दुश्मनों की तोहमत और जो तंज़ ताने थे, उनसे वो बहुत दूर और महफूज रहे। कुरान पाक इसी बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि और तुम इससे पहले ना कोई किताब पढ़ते थे और ना इसे अपने हाथ से लिख ही सकते थे। ऐसा होता तो अहले बातिल तुम पर ज़रूर शक करते। और कुरान मजीद में आपको उम्मी का लक़ब दिया गया। वो जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबी उम्मी हैं, पैरवी करते हैं, जिनके औसाफ को वो अपने यहाँ तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं। तो बेसिकली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक़्त अपनी उम्र के 40 साल पूरे किए, उस वक़्त अभी मैंने आपको बताया कि उस वक़्त एक तरह से दुनिया आग की खंदक के बिल्कुल किनारे पे खड़ी हुई थी और ज़ुल्म का दौर-दौरा था। ये वो नाज़ुक वक़्त था जब इंसानियत की सुबह तुलू हुई और अल्लाह ताला ने दुनिया को महरूमी और बदनसीबी से जगा दिया। किस तरह? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेवोल्यूशन के ज़रिए। और अल्लाह ताला की सुन्नत भी यही है कि जब तारीकी बहुत बहुत बढ़ जाती है और दिल सख्त हो जाते हैं, मुर्दा हो जाते हैं, तो उसकी रहमत का कोई झोंका जो है वो आता है और इंसानियत के ऊपर एक रहमत छा जाती है अल्लाह ताला की। तो जो दुनिया में इस वक़्त जहालत और अंधेरे का दौर-दौरा था, उसका यही तकाज़ा था कि उसको ख़त्म करने के लिए कोई इसी तरह के नबी भेजे जाएँ।
اس زمانے میں تنہائی اور خلوت پسندی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول بن چکی تھی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اتنی برائیاں اپنے آس پاس دیکھتے تھے تو وہ آ، سکون میں پناہ حاصل کرنے کے لیے وہ غار ہرا جایا کرتے تھے، اور وہاں جا کے غور و فکر کرتے تھے اور ان چیزوں سے نجات پانے کا سلوشن تلاش کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے علیحدہ ہو کر تنہا بیٹھنے سے بڑا سکون ملتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے بہت دور نکل جاتے، یہاں تک کہ شہر کے مکانات بھی آپ کی نظروں سے اوجھل ہو جاتے۔ آپ مکہ کی گھاٹیوں اور اندر کی وادیوں سے گزرتے تو شجرہ و حجر سے آواز آتی، السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ اپنے سیدھے اور الٹی طرف دیکھتے تو ان درختوں یا پتھروں کے سوا آپ کو کچھ نظر نہ آتا، تو آپ بڑا حیران ہوتے۔ کہتے ہیں کہ ریولیشن سے 6 مہینے پہلے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سچے خواب ہیں وہ نظر آنا شروع ہو گئے تھے، اور ان کی دلیل یہ ہوتی تھی کہ وہ خواب سچ ثابت ہو جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر غار ہرا میں قیام فرماتے، اور متواتر کئی کئی راتیں وہاں گزرتی۔ اس کا انتظام وہ پہلے سے کر لیتے تھے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیمی طریقے پر اور فطرت سلیم کی رہنمائی سے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتے۔ اسی طرح ایک بار غار ہرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ منصب نبوت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرفراز کرنے کی مبارک گھڑی آ پہنچی۔ یہ 17 رمضان کا دن تھا، آپ کی ولادت کے 41ویں سال کا واقعہ۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ 43 ایئرز میں ریولیشن آئی تھی، اور بعض روایات میں 40 سال میں، اور بعض میں 41ویں سال کا واقعہ۔ تو بیسکلی یہ ہے کہ آ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے وہ ریولیشن انہی ایئرس کے دنوں میں جو ہے وہ نازل ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آغاز وحی کا سلسلہ، جیسا کہ انہوں نے فرمایا کہ آ، آپ نے مجھ سے بیان کیا ہے، تو رویائے صادقہ کی شکل میں ہوا، لیکن اس کی صورت یہ تھی جیسے بحالت خواب طلوع سحر کا منظر سامنے آ کر نگاہوں سے اوجھل ہو جائے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ جاننے کی ہمیں ضرورت ہے، اور ہماری نالج کے لیے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس واقعے کی ڈیٹیلز کیا ہیں۔ بیسکلی جو مختلف سیرہ کے اکارڈنگ آتا ہے کہ جو حالت بیداری اور شعور کی حالت تھی، اس میں یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غار ہرا میں فرشتہ آیا، جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، پڑھیے۔ آپ نے جواب دیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اس نے مجھے پکڑ کر دبایا، یہاں تک کہ میں نے اس کی تکلیف کو محسوس کیا، اور پھر مجھے چھوڑ دیا، اور پھر دوبارہ کہا، اقرا، پڑھیے۔ میں نے جواب دیا، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ اس نے مجھے پھر پکڑا اور اتنی زور سے لپٹایا کہ مجھ پر اس کا سخت دباؤ پڑا، پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہا، پڑھیے۔ میں نے کہا، میں پھر پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ اس نے پھر مجھے پکڑ کر دوبارہ اس طرح دبایا اور چھوڑ دیا، اور پھر کہا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم انسان ما لم یعلم۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے عالم کو پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا۔ پڑھو، اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور انسانوں کو وہ باتیں بتائیں جن کا اس کو علم نہ تھا۔ یہ نبوت کا پہلا دن تھا اور پہلی وحی۔ بہت سے جو تفکرین اور مذہب و ثقافت کے مورخین ہیں، ان کے لیے ایک عجیب بات تھی کہ اس پہلی وحی میں قلم کا ذکر آیا ہے، جو کہ ایک امی قوم میں اور ایک ایسے ملک میں نازل ہوئی جہاں قلم کا وجود بھی سمجھے نایاب تھا، اور جہاں پڑھے لکھے افراد انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عجیب واقعے سے خوفزدہ ہو گئے، اس لیے کہ ایسا نہ کبھی آپ کے ساتھ پیش آیا تھا اور نہ آپ نے اس طرح کی بات کبھی سنی تھی۔ نبوت اور انبیاء علیہ السلام کے عہد میں ایک طویل عرصہ گزر چکا تھا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے خطرہ محسوس کرتے ہوئے اپنے گھر تشریف لے گئے۔ شدت خوف سے آپ کے شانہ مبارک پر کپ کپی طاری تھی۔ آپ نے پہنچتے ہی حضرت خدیجہ سے کہا کہ مجھے
कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कुछ खतरा महसूस हो रहा है। हज़रत खदीजा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपसे इसका सबब पूछा, तो आपने सारा माजरा बयान किया। वो एक अक्लमंद और सेंसिबल खातून थी। नबूवत, अंबिया और फरिश्तों के बारे में उन्होंने बहुत कुछ सुन रखा था। वो अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास, जिन्होंने ईसाईयत कबूल कर ली थी, और वो सोफ़े समाविया का मुताला किया था और अहले तौरात और अहले इंजील से उनकी नशिस्त व बर्खास्त थी। वो कभी-कभी वहाँ जाया करती थी और अहले मक्का की नामुनासिब बातों और आदतों को पसंद नहीं करती थीं, जैसे कि उनको एक फितरत सलीम और एक प्रॉपर ज़हन रखने वाला कोई भी शख्स नेचुरली पसंद नहीं करेगा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्ता ज़ौजियत, शब व रोज़ की रफ़ाकत और आपकी हर ज़ाहिर पोशीदा चीज़ से वाक़फ़ियत उनको उनको थी, और इस ख़ुसूसी एतमाद और ताल्लुक़ की वजह से जो उनको हासिल था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अख़लाक़ से सबसे ज़्यादा वाक़िफ़ वही थी। आपके किरदार को देखकर इनको इसका पूरा यकीन हो गया था कि अल्लाह ताला की ताइद और तौफ़ीक़ हर लम्हे आपके साथ है। आप अल्लाह ताला के मुंतखब और मकबूल बंदे हैं, और आपकी सीरत भी महबूब और पसंदीदा सीरत है। और जो शख्स ऐसे अखलाक और ऐसी सीरत और ऐसे आला पाकीज़ा ख़साइल का हामिल हो, उस पर किसी शैतान या जिन और आसेब का असर नहीं हो सकता। ये बात अल्लाह ताला की हिकमत और रहमत और शफ़क़त से बईद है, और इसकी सुन्नत जारिया के मुनाफ़ी है। उन्होंने बड़े यकीन और एतमाद के लहजे में और पूरी क़ुव्वत के साथ कहा, हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम, अल्लाह ताला ने आपको ज़लील और रुसवा अल्लाह ताला कभी नहीं करेंगे। आप सिला रहमी और रिश्तेदारी का पास और लिहाज करते हैं, दूसरों का बोझ हल्का करते हैं, मोहताजों के काम आते हैं, मेहमान की ज़ियाफ़त और ख़ातिर मदरात करते हैं, राह हक़ की तकलीफ़ों और मुसीबतों में मदद करते हैं। तो हज़रत खदीजा जो हैं वो, उन्होंने जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बातें सुनी, तो चूँकि ये मामला बहुत बड़ा था और इसमें किसी ऐसे शख्स के मशवरे की ज़रूरत थी जो मज़ाहिब और इनकी तारीख़, नबूवत और इसके मिज़ाज और अहले किताब से अच्छी तरह वाक़िफ़ हो, जिनके पास अंबिया के वाक़यात और इनके इल्म का कुछ ख़ज़ाना मौजूद हो। उन्होंने सोचा कि अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफ़ल से मदद लेनी चाहिए, चनाचे वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर उनके पास गईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वर्का को पूरा वाक़या सुनाया। वर्का ने सुनते ही कहा, कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, आप इस उम्मत के नबी हैं, और आपके पास वही नामों से अकबर आया था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया था। और एक ज़माना आएगा कि आपको कौम आपकी झुठला देगी और ईज़ा पहुँचाएगी, आपको निकाल देगी और आपसे जंग करेगी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला सुना कि कौम आपको निकाल देगी, तो आपको बहुत हैरत हुई, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश में अपनी हैसियत और मर्तबे से वाकिफ़ थे और जानते थे कि सादिक और अमीन कहते इनकी ज़बान नहीं थकती। आपने ताज्जुब के साथ पूछा कि क्या वो मुझे निकाल देंगे? वर्का ने जवाब दिया कि हाँ, जब भी कोई पैगंबर ये पैगाम लेकर आया है, और जो कि आप लेकर आए हैं, तो लोगों ने उसकी दुश्मनी पर कमर बाँध ली है और उससे जंग की है। ये बराबर होता आया है। अगर मुझे वो दिन नसीब हुआ और मेरी ज़िंदगी ने वफ़ा की, तो मैं आपकी पूरी क़ुव्वत के साथ मदद करूँगा। इसके बाद एक अरसे तक वही का सिलसिला बंद रहा। अब ये जो वाक़या हुआ है, इसमें क्या है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब पहली वही आई थी, उसके बाद नुज़ूल वही का सिलसिला जो है वो बाकायदा जारी रहा। और रिवायात में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक दूसरे दिन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके पास रूबरू नहीं आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा रहे और ऐसा महसूस फरमाते रहे जैसे कोई पहाड़ की बुलंदियों से नीचे आ गया हो। लेकिन दूसरे रोज़ हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपके सामने ज़ाहिर होकर अर्ज़ की, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रंज ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सचमुच अल्लाह के रसूल हैं, और वही इलाही का ये सिलसिला अब जारी रहेगा। इसलिए आप परेशान ना हों और इत्मीनान से रहें। इसके बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम जिस तरह आपके पास अगले कुछ दिन तक आए और आपको खुदाए ताला का पैगाम पहुंचाते रहे, उसकी मुकम्मल और काफ़ी तफसील जो है वो सही बुखारी के चैप्टर्स में है, मौजूद है।
اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے چلتے ہوئے آسمان کی طرف سے ایک آواز سنی اور پھر نظر اٹھا کر اوپر دیکھا تو ایک فرشتہ کرسی پر بیٹھا آسمان سے زمین کی طرف آ رہا تھا۔ جب وہ کرسی زمین پر اتری اور وہ فرشتہ مجھ سے ہم کلام ہوا تو میرے منہ سے اضطراری طور پر پہلے وہی الفاظ نکلے جو گزشتہ روز خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے نکلے تھے، یعنی مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑاؤ۔ لیکن جب اس فرشتے کی زبانی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ پیغام میرے گوش گزار ہوا، یا ایوہ المدثر، اور یہ پوری آیت انہوں نے نہیں دی ہوئی ہے، شروع کے الفاظ دیے ہوئے ہیں جس کا یہ ترجمہ ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کپڑا لپیٹے ہوئے ہو، اٹھو اور ہدایت کرو اور اپنے پروردگار کی بڑائی کرو اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھو اور ناپاکی سے دور رہو۔ تو میں خوش ہو کر پرسکون ہوتا چلا گیا۔ اسی طرح اور روایات میں آتا ہے کہ سیکنڈ، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آ، اس قول کی تصدیق کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آغاز نزول وحی کا سلسلہ رویائے صادقہ سے شروع ہوا تھا، اور وہ بھی اس طرح جیسے سحر کا منظر سامنے آ کر فوراً نگاہوں سے اوجھل ہو جائے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث میں ہی آتا ہے، میں نے بحالت خواب جبریل علیہ السلام کو دیکھا جن کے ہاتھ میں ایک نورانی کتاب تھی اور انہوں نے مجھ سے کہا پڑھو۔ میں نے کہا مجھے پڑھنا نہیں آتا، تو انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا کر اتنا دبایا کہ میں نے محسوس کیا کہ میرا دم نکل جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے دوبارہ پڑھو کہہ کر مجھے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بیان کردہ یہ حدیث جو ہے، یہ بہت سی روایتوں میں اور بہت ساری کتابوں میں تحریر کی گئی ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل کو پہلے پہل بحالت خواب میں دیکھا تھا، اور اس کے بعد وہ بحالت بیداری آپ کے روبرو آئے تھے۔ اس سے بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کردہ اس حدیث کی تصدیق ہو جاتی ہے۔ تو یہ والی ساری چیزیں جو ہیں، یہ اس طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جو ہے وہ وحی نازل ہوئی، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اس طریقے سے ہمیں سمجھانے کے لیے کافی ہیں کہ کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کے بارے میں سوچیں۔ ہمارے آس پاس کتنی ساری ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو صحیح نہیں ہے، لیکن ہم اس کا حصہ بن چکے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جب وحی نازل نہیں ہوئی تھی تو وہ بھی اسی طرح کی کشمکش کا شکار تھے اور پریشان تھے، اور سوچتے تھے، کھوجتے تھے، غور و فکر کرتے تھے کہ آخر ان برائیوں کا انجام کیا ہوگا اور ان برائیوں سے نجات کیسے حاصل کی جا سکتی ہے۔ تو ہم آج ہم بھی جس معاشرے میں اٹھتے بیٹھتے ہیں یا سراؤنڈ کر رہے ہیں، تو ہمارا بھی یہ فرض ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں اگر ہم گونگے بہرے لوگوں کی طرح اس معاشرے کا حصہ بن چکے ہیں، اور جو لوگ جو کام دوسرے لوگ کر رہے ہیں ہم بھی انہی کاموں کا حصہ بن رہے ہیں یا بن چکے ہیں یا بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آ، وہی کام کر رہے ہیں جو جہالت کے دور میں قریش کے لوگ کرتے تھے۔ یعنی آپ کے آس پاس کوئی بھی چیز ہو رہی ہے، آپ کو فرق ہی نہیں پڑتا، آپ اپنی زندگی میں مگن ہیں، آپ اپنے کاموں میں مگن ہیں، دنیا جہاں سے بے بہرا ہے۔ تو ہم سب کو غار ہرا کی ضرورت ہے کہ ہم سب اپنا اپنا تزکیہ کریں، اور ہم سب یہ سوچیں کہ ہم اپنی زندگی میں کہاں کھڑے ہیں، ہمارے آس پاس ماحول میں کیا برائیاں ہیں، ان کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ بہت ضروری ہے کہ اگر ہم یہ سیکھ رہے ہیں تو ہم ان کو اپنی زندگیوں میں بھی امپلیمنٹ کریں۔ ابھی تک کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ نہیں، جزاک اللہ۔ بارک اللہ فیک۔ کل ہمارا اگلا سیشن ہوگا، کیونکہ ہمارا کل ہماری چھٹی ہو گئی تھی نا منڈے کو، ڈیو ٹو دا ٹائمنگس۔ تو اس وجہ سے میں ابھی رمضان میں ہر کوئی ایزیلی نہیں سیشن اٹینڈ کر پا رہا ہے،
تو اس وجہ سے بٹ یہ ہے کہ ابھی انشاءاللہ ہم اس ویک کوشش میری یہی ہوگی کہ ریگولر سیشنز کر لیں، کیونکہ نیکسٹ ویک پھر طاق راتیں اسٹارٹ ہو جائیں گی تو ہر کوئی کسی کے لیے پاسبل نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے سمیرا، آج ہم اتنا ہی کرتے ہیں، کل انشاءاللہ پھر اس سے آگے ہم ڈسکس کریں گے۔ اوکے جزاک اللہ۔ بارک اللہ فیک۔ سبحان اللہ و بحمدک، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔